बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं जाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। यूके से एक और ऐसी खबर के कहते हैं ना कि अपने ही लगाते हैं नशेमन में आग, दूसरों की जरूरत नहीं पड़ती है, अपने ही लूटने के लिए काफी है। हम कलमे भी पढ़ते हैं, रोजे भी रखते हैं, नमाज और हज सारा कुछ करते, मगर दूसरे को धोखा देना, दूसरे का पैसा लूट के खा लेना, ये हमारी फितरत में लिखा हुआ। जहां पाकिस्तानी हो वहां पे बेईमानी ना होना, ऐसा हो नहीं सकता। यूके में हुआ है भाई वाकया, और किसके साथ हुआ है? बड़ी हमारी फेमस शख्सियत है जी। कौन नहीं जानता इनको भाई, चाय वाला अरशद खान, चाय वाला। उनकी आज न्यूज में आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। क्या हुआ उनके साथ, ये पूरी तफसीलात आपके साथ दूंगी कि कौन है कौन। देखिए, पढ़े लिखे और अनपढ़ के अंदर फर्क आप देखिए। अरशद चाय वाला जो है वो इतना पढ़ा लिखा नहीं है। फेमस कैसे हुआ था? किसी ढाबे पे वो चाय बनाता था और किसी ने वहां पर जो है उनकी तस्वीर क्लिक किया, और तस्वीर उनकी इतनी हिट हो गई कि उनको मॉडलिंग की ऑफर हो गई रातों रात। कहते हैं ना, किसी को शोहरत अल्लाह दे देता है। तो वो सारा सीन हुआ अरशद खान के साथ, क्योंकि ताल्लुक इनका एक अफगान फैमिली या पठान फैमिली से था। तो इसकी वजह से जो है इनके ऊपर काफी ज्यादा रिस्ट्रिक्शन हो गई, इनको बड़ा रोका गया, क्योंकि दीन फॉलो करना, नमाज वाले लोग जब ये मॉडलिंग लाइन में आ गए और मुख्तलिफ तरह की खवातीन के साथ इनकी वीडियो आना शुरू हुई, तो जाहिर है इनकी फैमिली मेंबर्स को एतराज हुआ और उनसे इनकी मॉडलिंग को छुड़ा दिया गया। मॉडलिंग छुड़ाने के बाद इन्होंने अपना जो है वो पार्टनरशिप के ऊपर एक कैफे बनाया 2016 में इस्लामाबाद के अंदर, जिसका नाम इन्होंने रखा अरशद खान कैफे चाय वाला। ठीक है, और उनका लोगो वगैरह लगा हुआ था और बड़ा जबरदस्त उन्होंने सेटअप किया हुआ है और बड़ा फेमस हो गया। उसके बाद जब पैसे कमाने लगे और लोगों को पता चल गया भाई इन्होंने एक ब्रांड बना लिया है, और काफी ज्यादा इस्लामाबाद में लोग बड़े अच्छे इनके साथ पास आते थे और खूब चाय शाय पीते थे, और इनका रोजगार जो था ना वो बड़ा ही आला चल रहा था। अच्छा, बहुत सारे लोग यहाँ पर आकर जो है वो वीडियो भी बनाते, इनके इंटरव्यू वगैरह भी करते थे। फिर 2016 में 2021 में 2016 में तो इन्होंने इस्लामाबाद में खोला। 2021 लंदन में रहने वाले नादिर और यावर, ये दोनों भाई दुरानी, ठीक है, नादिर दुरानी और यावर दुरानी, ये दोनों भाई थे, और ये लंदन के जो है वो बिजनेसमैन आप इनको समझ ले। इन्होंने अरशद खान से राब्ता किया और उन्होंने कहा कि आप हमारे ब्रांड एम्बेसडर बन जाए, हम आपका नाम यूज करना चाहते हैं, आपका लोगो यूज करना चाहते हैं, और हम यूके में एक शॉप खोलना चाहते हैं चाय वाला, जहां पर चाय, पेस्ट्रीज, बिस्किट्स वगैरह इस तरह की चीजें होंगी, तो हम आपका नाम वगैरह यूज करेंगे। तो जाहिर है इनके अंदर कोई कॉन्ट्रैक्ट हुआ जिसके अंदर एक अमाउंट थी पैसों की, जो कि ये दोनों भाई अरशद खान के अकाउंट में ट्रांसफर करते थे, उनको देते थे। इनका नाम, जाहिर आप किसी का अगर ब्रांड का नाम यूज करते हैं तो आपको उसकी अमाउंट देनी पड़ती है। तो लीगल तरीके से, क्योंकि इनके अपने काफी ज्यादा इनके लीगल के लोग भी तो खुद तो पढ़ा लिखा नहीं है, अरशद साहब जो है वो खुद तो इतने ज्यादा तालीम याफ्ता नहीं है, तो इन्होंने अपनी मशावरत के लिए लोग रखे हुए थे, तो जिन्होंने इनको सपोर्ट किया हुआ था, तो उन्होंने इनको बताया कि ठीक है भाई ये अमाउंट है जो आपको पर मंथ जो है ये देंगे, और एक अच्छी खासी अमाउंट बनती है। तो उसके बाद क्या हुआ, ये सिलसिला 2021 से लेकर 2025 की नवंबर तक जारी रहा, मगर जैसे ही 2025 के जो है वो अव्वल दिन शुरू हुए, यानी कि शायद जनवरी या फेब से जो है इन्होंने, इन दोनों भाइयों ने अरशद खान के अकाउंट में पैसे ट्रांसफर करना बंद कर दिए। अच्छा, ये यहाँ से फोन करते रहे, इनकी जो लीगल टीम थी अरशद खान की, वो इनसे राब्ता करती रही, इन भाइयों की लीगल टीम से राब्ता करती रही, उनको बताती रही कि भाई आपकी तरफ से अभी तक रकम मौसूल नहीं हो रही है। तो वो वहां से कोई ना कोई कहानियां सुनाते रहे कि अभी ये प्रॉब्लम है, अभी ये मंदी है, अभी ये हो रहा है, अभी वो हो रहा है। मतलब इतना बातों में उलझाया कि इस दौरान में 8 महीने बीत गए, और इस 8 महीने के अरसे में इन लोगों ने एक धेला भी जो है वो अरशद खान के अकाउंट में ट्रांसफर नहीं किया, मगर इन्होंने एक और फ्रेंचाइज ओपन कर ली। ठीक है जी, एक फ्रेंचाइज, पहले इनकी 2 फ्रेंचाइज थी, एक इनकी ईस्ट लंदन में थी, जिसका जो कि भाई एल फ्रॉड लाइन कुछ ऐसा ही है, फ्रॉड लाइन के अंदर है, ठीक है, एलफोर्ड लाइन के अंदर है, और साउथ लंदन में टूटिंग के नाम से है। ठीक है, ये 2 इनकी फ्रेंचाइज हो गई हैं, खुल चुकी हैं, और अभी सुना है मैंने कि अभी तीसरी फ्रेंचाइज खोलने वाले हैं। अब उसके बाद जब इनसे कहा गया कि भाई आपकी फ्रेंचाइज ठीक चल रही है, आपका कारोबार ठीक ठाक चल रहा है, तो पैसे ना देने की वजह क्या है? तो अभी अचानक नवंबर की पहली या दूसरी, अभी यही कुछ दिन पहले की बात है,
کہ انہوں نے نادر اور یاور درانی نے جو ہے وہ ان کو ٹرمینیٹ کر دیا. یہ کہہ کے, اور جو انہوں نے لیگل جواز جو بتایا اور ان کو جو دکھایا لیگل چلان کے, بھائی یہ بندہ جو ہے جو کہ ارشد خان تھا, اس کے ساتھ ہمارا کانٹریکٹ ہوا تھا, پر اس نے کوئی بھی ریکوائرمنٹ پوری نہیں کی. جس طرح سے اس کو ہمارے کو جو ہے وہ چیزیں پرووائڈ کرنی تھی یا ہمارے ساتھ جس طرح سے اس کو تعاون کرنا تھا, اس طرح سے اس نے ہمارے ساتھ تعاون نہیں کیا, جس کی وجہ سے ہم اس کو ٹرمینیٹ کر رہے ہیں. اب جب یہ بات ارشد خان کے پاس پہنچی کہ بھئی ہمیں ٹرمینیٹ کر دیا گیا, اور اس کا ریزن بھی ایسے بونگیوں والا دیا ہے کہ بھئی جو بھی چیزیں تھیں, بیکری آئٹم تھا, یہ جو کچھ بھی تھا وہ ہم سب خود ہی ارینج کر رہے تھے, تو انہوں نے ہمارا کوئی سپورٹ نہیں کیا, جبکہ ان کے نام پہ ان کے لوگو اور ان کی تصاویر وغیرہ کو جو ہے وہ چلا کے ذرا ان کو کون جانتا تھا. ارشد خان کے ہی نام سے ان کی چائے والا جو ہے وہ چلنا شروع, اور ایک سے یہ 3 جو ہے فرنچائز کے اوپر آ گئے. اب انہوں نے کیا فیصلہ کیا, ارشد خان نے جو ہے, جو کہ میرے خیال میں جو میرے وثوق ذرائع ہیں کہ یہ ایک پاکستانی نہیں تھے, یہ ایک افغان مگر پاکستان کے ہی پیدائشی تھے. ان کا ابھی ریسنٹلی جو ہے وہ ان کا آئی ڈی کارڈ نہیں بنا تھا, اس وجہ سے یہ پاکستان سے باہر کہیں پہ بھی ٹریول نہیں کر پا رہے تھے, بٹ ابھی نادرا نے ان کا جو ہے آئی ڈی کارڈ ایشو کر دیا ہے, جس کے بعد انہوں نے پاسپورٹ بننے کے لیے دے دیا ہے. اب یہ جانے والے ہیں لندن. لندن جا کے جو ہے یہ وہاں پر جو ہے وہ لیگل جو ہے ان کے اوپر کیس کرنے والے ہیں کہ انہوں نے اتنے عرصے پارٹنرشپ جو ہے اس کے اندر پیسے بھی نہیں دیے, اور اچانک سے انہوں نے ٹرمینیٹ بھی کر دیا. اور ابھی انہوں نے کیا کیا, درانی, نادر درانی اور یاور درانی نے جو ہے اپنی جو ان کی کیفے ہے اس کے اوپر سے نام تو ارشد خان کا نام انہوں نے ہٹا دیا, اور انہوں نے جو اپنا ڈاکومنٹس اس میں یہ بات بھی لکھی ہے کہ ہم جو ہے اپنے برانڈ کا اپنا نام لے کر آ رہے ہیں, اب ہمیں ارشد خان کے نام کی ضرورت نہیں ہے, تو ہم اپنے برانڈ کا کوئی نیا نام رکھ دیں گے. فی الحال جو لوگوں ان کا لگا ہوا, میں آپ کو تصویر اگر یہاں پر ہے تو لگا دیتی ہوں, نام ابھی تک وہی ہے بھائی, بس صرف اور صرف ارشد خان کا نام ریموو کر دی. بڑے مزے کی بات ہے, نام ریموو کر دیا, مگر تصاویر وغیرہ ان کے جو انٹری گیٹ ہے وہاں پر بھی اور اندر بھی تصاویر وغیرہ جو ہے نا فل ٹائم ارشد خان کی ہی ابھی تک لگی ہوئی ہیں, جو کہ ان لیگل ہے. تو اب ارشد خان نے جو ہے وہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ اب جانے والے ہیں انشاءاللہ کچھ ہی دنوں کے اندر, جب ان کا پاسپورٹ بن کے آ جائے گا تو یہ جا کے ان دونوں بھائیوں کے اوپر کیس کریں گے. اور جو بزنس انہوں نے ارشد خان کے نام سے چلایا تھا, اور اب انہوں نے 2-3 سالوں کے اندر جو ہے وہ کھڑا کر لیا, اور اب اس کے بعد دودھ سے مکھی کی طرح کہتے ہیں نا نکال کے پھینک دیا, تو وہ چیز اب نہیں ہوگی, اور اس کے اوپر لیگل ایکشن ہوگا. اور ایکشن ہونے کے بعد جو ہے آپ کو پتا ہے کہ لندن کا قانون جو ہے نا برطانیہ کو بڑا سخت ہے, تو یقیناً ان کو بھاری جرمانہ جو ہے وہ پڑے گا. اور جو لیگل جو ہمارے جو ہم جن سے بات کرتے ہیں, انہوں نے کہا کہ یہ ان دونوں بھائیوں کی سیاست ہے, یہ اتنا کما رہے ہیں اس وقت کہ یہ اتنا کما رہے ہیں, اس کے بعد بھی ان کو جو ہے نا وہ جس کے بندے کے نام سے انہوں نے کمایا اس کے پیسے روک لیے کہ بھئی اس کو فلاں میں ہم کیوں دیں, جبکہ نام اور سارا بزنس کھڑا اسی کے نام سے ہوا تھا. یہ ایک ٹیکنیک ہوتی ہے بزنس چلانے والوں کی کہ ظاہر ہے دھوکہ اور کسی کا حق تلفی کرنا یہ تو مٹی میں شامل ہے نا, آدم ذات کی مٹی میں خمیر میں گندا ہوا ہے کہ دھوکہ دینا ہے. اور پاکستانی وہ تو بنے ہی اسی طرح, زیادہ تر اپنا نام جو بدنام کرتے ہیں نا, یہ پڑھے لکھے جو کہتے ہیں نا طبقہ جو ہوتا ہے جو بےایمانیاں کرتا ہے, 2 نمبریاں کرتا ہے, تو وہ یہ ہے. تو یہ ساری نیوز تھی, میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں, کیونکہ بڑا افسوس ہوا بیچارہ ارشد خان کے ساتھ اس طرح سے دھوکہ ہو گیا. اور اب دیکھتے ہیں کہ انشاءاللہ کچھ ہی دنوں کے اندر وہ اب جائیں گے برطانیہ, اور وہاں پر ان کے خلاف لیگل ایکشن لیں گے. تو آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے ضرور مجھے کامنٹ باکس میں بتائیے گا. اگر کوئی بات بری ہو تو معذرت, نئے تو چینل کو لائک سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا. اللہ حافظ.